मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अल्लाह तबारक व तआला ने कम व बेश 1,24,000 अंबिया इकराम इस दुनिया में भेजे, जिनमें बहुत सारे अंबिया इकराम के वाक़यात आप हज़रात तस्लीम आरिफ की आवाज़ में सुन चुके हैं। जैसे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वाक़या, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का वाक़या, हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का वाक़या। तो इसी सिलसिले की ये अगली कड़ी, इससे पहले भी हमने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का वो वाक़या सुनाया था जो बहुत मशहूर है। लिहाजा आज हम आपको अल्लाह तबारक व तआला के एक और पैगंबर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का वाक़या सुनाने जा रहे हैं। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम हूद पैगंबर की आल से हैं, और जब आपने अपनी कौम को अल्लाह तबारक व तआला के बताए हुए रास्ते पर चलने की तबलीग की तो आपकी कौम उसको नहीं मानी। लिहाजा आपने अपनी तरफ से जो फ़ैसला लिया तो अल्लाह तबारक व तआला आपसे नाराज़ हो जाता है, और इसी नाराज़गी के सबब आपको कौन कौन सी सज़ाएँ मिलती हैं। फिर परवरदिगार आलम अपने प्यारे पैगंबर को हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वास्ता देने से किस तरीक़े से उसे निजात दिलाता है। आइए ये बहुत प्यारा सा वाक़या आप हज़रात की खिदमत में पेश किया जा रहा है। मुसन्निफ़ हैं हिंदुस्तान बल्कि बर्र सग़ीर के अज़ीम शायर मोहतरम हाजी शौक़ वज़ीर गंजवी साहब। फ़नकार हैं तस्लीम आरिफ और उनके हमनवा। म्यूज़िक से संवारा है ऑलविन ब्राउन ने, और ये पेशकश है सुपर कैसेट इंडस्ट्रीज़ टी सीरीज़ की। लीजिए मुलाहज़ा फरमाइए पहले एक कता। सभी नबियों पे इस दुनिया में ऐसा वक्त आया है, उठाई है मुसीबत कौम ने, उनको सताया है। इशाअत दीन की करते रहे, हिम्मत नहीं हारे, खुदा के फजल से अपने फराइज़ को निभाया है। ये हकीकत है, सभी नबियों पे इस दुनिया में ऐसा वक्त आया है, उठाई है मुसीबत कौम ने, उनको सताया है। इशाअत दीन की करते रहे, हिम्मत नहीं हारे, खुदा के फजल से अपने फ़राइज़ को निभाया है। इसीलिए जनाब शौक़ साहब इस मतले में कहते हैं, शौक़ लिखता है ये कुरानी बयान, शौक़ लिखता है ये कुरानी बयां, हज़रते यूनुस की सुन लो दास्तां, हज़रते यूनुस की सुन लो दास्तां, हज़रते यूनुस की सुन लो दास्तां। शौक़ लिखता है ये कुरानी बयान, शौक़ लिखता है ये कुरानी बयान, शौक़ लिखता है ये कुरानी बयान। हज़रते यूनुस की सुन लो दास्तां, हज़रते यूनुस की सुन लो दास्तां, हज़रते यूनुस की सुन लो दास्तां, हज़रते यूनुस की सुन लो दास्तां। हज़रते यूनुस थे अल्लाह के नबी, आल में से थे पैगंबर हूद की, वो हसीनों खूबरू थे इस कदर, होते थे खुश आदमी सब देख कर। नैनवा एक शहर था काफी बड़ा, जिसमें थे 2 लाख से इंसान सिवा,
आकिल व बालिग थे पूरे 100,000, पर समझते थे न यूनुस का वकार। हजरत यूनुस ने ये तबलीग की, फर्ज है सब पर खुदा की बंदगी। ये परस्तिश गैर की बेसूद है, सबका अल्लाह पाक ही माबूद है। नेक बन जाओ बुराई छोड़ दो, अपने रब से बेवफाई छोड़ दो। पैरवी इब्लीस की तुम मत करो, मैं पैगंबर हूँ मेरा कलमा पढ़ो। हजरत यूनुस की सुनकर बात सब एकदम बरहम हुए वो बेअदब। बोले तेरी बात मानेंगे नहीं, हम पैगंबर तुझको जानेंगे नहीं। हम तो वहदत पर यकीन करते नहीं, तेरे अल्लाह से कभी डरते नहीं। एक है तेरा तो अनदेखा खुदा, हैं हमारे सैकड़ों हाजत रवा। पूजते हैं जिनको वो मौजूद हैं, बस हमारे तो वही माबूद हैं। हम इबादत छोड़ दें उनकी अगर, तो हमें कर देंगे वो ज़ेरो ज़बर। हमसे ये बातें न करना फिर कभी, हमसे ये बातें न करना फिर कभी। हमसे ये बातें न करना फिर कभी, वरना हम देंगे सजा तुझको कड़ी। वरना हम देंगे सजा तुझको कड़ी, वरना हम देंगे सजा तुझको कड़ी, वरना हम देंगे सजा तुझको कड़ी। जब हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को ये बताया कि गैर की परस्तिश करना बेसूद है और सबका अल्लाह पाक ही माबूद है, नेक बन जाओ बुराई छोड़ दो, अपने रब से बेवफाई छोड़ दो, पैरवी इब्लीस की तुम मत करो, मैं पैगंबर हूँ मेरा कलमा पढ़ो। ये बातें सुनकर सब लोग आपसे बरहम हो जाते हैं और कहते हैं कि हम तुमको पैगंबर नहीं जानेंगे और ना ही तेरे अनदेखे खुदा पर भरोसा करेंगे। हमारे तो वही माबूद हैं, वही खुदा हैं जिनको हम पूजते हैं और जो हमारे सामने मौजूद हैं। हम उनकी इबादत अगर छोड़ देंगे तो वो हमसे नाराज़ हो जाएंगे, और अगर तुमने हमें ये बातें दोबारा बताई तो हम तुमको कड़ी सज़ा देंगे। अपनी कौम से जब ये बातें सुनी तो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम क्या करते हैं, समाप्त कीजिएगा। सुन के अपनी कौम की बातें खराब, हजरत यूनुस पे गुजरा इज़्तिराब। लोग जब गुस्से में सारे भर गए, हो गए यूनुस परेशान घर गए। फिर किसी दीगर जगह की राह ली, जाके अपने दीन की तबलीग की। सुन के लोगों ने नबी की बात हक, कह दिया है कौल तेरा ला सदक। पत्थरों से मार कर जख्मी किया और कहा हमको दिखा अपना खुदा। बात यूनुस की कोई मानी नहीं, हस्ती पैगंबर की पहचानी नहीं। बात ठुकराते रहे ईमान की, पैरवी करते रहे शैतान की। राह जन्नत लाख दिखलाई उन्हें, आग दोज़ख की पसंद आई उन्हें। हजरत यूनुस ने यूं 40 साल झेला अपनी कौम के हाथों जवाल। कैश में आकर ये यूनुस ने कहा, आएगा तुम पर अज़ाब अल्लाह का। कौम ने पूछा वो है कैसा अज़ाब, बोले यूनुस नारे दोज़ख है खराब। आसमां से आग उतर कर आएगी, कौम जिसको देख कर घबराएगी। पूछा फिर ये कौम ने कब आएगी, तो कहा मोहलत
दिन 40 کی مان لو ورنہ بہت پچھتاؤ گے اپنی نادانی پہ منہ کی کھاؤ گے بد دعا یونس نے کی اللہ سے تو عذاب نار ان پر بھیج دے رب نے یہ فرمان یونس کو دیا یہ فرمان یونس کو دیا رب نے یہ فرمان یونس کو دیا تم نے کیوں 40 دن کو ہے کہا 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 جب حضرت یونس علیہ السلام کو تبلیغ میں 40 سال گزر گئے اور قوم راہ راست پر نہیں آئی تو آپ نے ایک دن اپنی قوم سے کہا کہ تم پر اللہ کا عذاب آئے گا. قوم نے پوچھا وہ کیسا عذاب ہوگا؟ کہا وہ نار دوزخ کا عذاب ہوگا جس کو دیکھ کر تم لوگ گھبرا جاؤ گے. قوم پوچھتی ہے کہ کب آئے گا؟ تو کہا کہ صرف 40 دن کی مہلت ہے، میری یہ بات مان لو ورنہ بہت پچھتاؤ گے. یونس علیہ السلام نے پروردگار عالم سے بددعا کی کہ اے مالک تو ان پر عذاب بھیج دے. تو رب نے یہ فرمان یونس کو دیا تم نے کیوں 40 دن کو ہے کہا، یعنی پروردگار عالم کی طرف سے جب کوئی اشارہ نہیں ہے تو تم نے اپنی طرف سے یہ کیوں کہا کہ 40 دن کے بعد عذاب آئے گا. جب اس بات کو حضرت یونس علیہ السلام نے سنا تو کیا ہوا سماعت کیجیے گا. جب ضرورت ہوگی اے یونس نبی ہم عذاب نار بھیجیں گے تبھی، اپنی جانب سے بتایا کیوں عذاب اور خود مدت کی تم نے انتخاب. ہو گئے افسردہ پھر یونس نبی دل میں رب سے ہو گئی ناراضگی. بیوی بچے ساتھ لے یونس چلے دور پہنچے اپنی بستی چھوڑ کے. ٹھہرے وہ کچھ دیر تو زیر شجر چل دیے پھر بیوی بچے چھوڑ کر. ڈھونڈنے کو وہ گئے ایسا مقام کچھ دنوں تک کر سکیں اپنا قیام. لوٹ کر جب آئے تو بیوی نہ تھی دونوں بچے رو رہے تھے اس گھڑی. پوچھا یونس نے یہ بچوں سے وہاں یہ بتاؤ ماں تمہاری ہے کہاں. بولے بچے آئے تھے ڈاکو ادھر ان میں ایک شہزادہ جیسا تھا بشر. آ کے اس شہزادے نے ماں سے کہا چل ہمارے ساتھ اے ماہ لقا. بولی ماں دل میں ذرا غیرت کرو خوف سے اللہ تعالی کے ڈرو. میں ہوں پیغمبر کی بیوی جان لو مجھ سے مت بولو یہ میری مان لو. مجھ پہ مت ڈالو خدارا بد نگاہ ورنہ ٹوٹے گا غضب اللہ کا. ہم نے بھی رو رو کے اس سے یہ کہا چھوڑ دو ماں کو برائے کبریا. پر نہ مانے رنج ہم کو دے گئے رنج ہم کو دے گئے پر نہ مانے رنج ہم کو دے گئے. ماں کو وہ ظالم پکڑ کر لے گئے. ماں کو وہ ظالم پکڑ کر لے گئے. ماں کو وہ ظالم پکڑ کر لے گئے. ماں کو وہ ظالم پکڑ کر لے
अलैहि सलाम एक शजर यानी पेड़ के नीचे अपनी बीवी और दोनों बच्चों को बिठाकर एक ऐसी जगह की तलाश में निकले जहां कुछ रोज़ क़याम किया जा सके। लेकिन जब वहां से वापस आए तो देखा कि उस पेड़ के नीचे बच्चे तो मौजूद हैं लेकिन बीवी नहीं है। आप अपने बच्चों से पूछते हैं कि तुम्हारी माँ कहाँ है? कहा अभी यहाँ डाकू आए थे, उनमें एक शहजादा जैसा था, हमने बहुत फरियाद की, कहा लेकिन वो नहीं माना और हमारी माँ को उठा कर ले गया। ये सुनकर दोनों बच्चे तो रो ही रहे थे, हज़रत यूनुस का दिल भी बेकरार हो गया। और आगे क्या हुआ सामीन मुलाहिज़ा फरमाइए। रो रहे थे दोनों बच्चे जार जार, हज़रत यूनुस का दिल था बेकरार। दोनों बच्चों के लिए फिर साथ ले जुस्तजू में बीवी की यूनुस चले। चलते चलते राह में दरिया पड़ा, कोई कश्ती थी न कोई ना खुदा। एक बच्चे को किनारे छोड़कर बोले आते हैं अभी प्यारे पिसर। दूसरे बच्चे को कंधे पर बिठा घुस गए दरिया में, दरिया तेज था। इतने में साहिल पे आया भेड़िया, उसने बच्चे को उठाया ले चला। चीख सुनकर बच्चे की यूनुस नबी मुड़ के देखा और पलटे जल्द ही। बच्चा कंधे से गिरा और बह गया, दूसरे का भी न पाया कुछ पता। आह कैसी आज मुश्किल आ पड़ी, बेकसो बेबस हुए यूनुस नबी। बीवी बच्चे भी गए बस्ती छुटी, फंस गई गम के भंवर में जिंदगी। कोई मोनिस है न कोई गम गुसार, उनसे रूठी रहमते परवरदिगार। बीवी बच्चे गुम हुए घर छूट गया, गम ने घेरा चैन सारा लुट गया। आतिशे गम से जिगर जलने लगा, आंसुओं में ज़ब्त गम ढलने लगा। मालिको मुख्तार रब की जात है, मालिको मुख्तार रब की जात है। मालिको मुख्तार रब की जात है। शादियों गम सब खुदा के हाथ है, शादियों गम सब खुदा के हाथ है। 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 जिससे रब रूठ जाता है उससे सब रूठ जाते हैं। देखिए हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम जब अपनी बीवी की तलाश में निकले, अपने दोनों बच्चों को लेकर रास्ते में एक दरिया पड़ता है। एक बच्चे को किनारे बिठाकर और दूसरे बच्चे को अपने कंधे पर बिठाकर वो दरिया पार कर रहे थे। लेकिन जब आप दरिया में कुछ दूर ही अंदर गए थे तो एक भेड़िया आया और जब उस बच्चे को उठाकर ले चला। चीख पुकार सुनकर आप घबरा कर जब दरिया के साहिल की तरफ बढ़े तो वो बच्चा जो आपके कांधे पर बैठा हुआ था वो भी दरिया में बह गया, गिर गया। लेकिन अब इसके आगे क्या होता है समाप्त कीजिएगा। हज़रत यूनुस नबी रोते हुए पार करके दरिया वो आगे चले। बीवी बच्चों के लिए थे बेकरार, देखते जाते थे मुड़कर बार बार। चलते चलते एक दरिया फिर मिला, बहरे आजम जैसा उसका तूल था।
اس کے ساحل پر تھی ایک کشتی کھڑی، تھے سوار اس میں بہت سے آدمی، دیکھا جب ملاح نے ان کے لیے، با ادب بولا کہ حضرت آئیے، ہو گئے کشتی پہ جب یونس سوار، لے چلا ملاح پھر کشتی کو پار، ایسی قدرت کی نظر کچھ پھر گئی، ان کی وہ کشتی بھنور میں گر گئی، ڈگمگائی جب وہ کشتی بار بار، ایک دم گھبرائے کشتی کے سوار، بولا یہ ملاح مجرم ہے کوئی، جس کے باعث میری کشتی پھنس گئی، وہ جو ہو باغی وہ اتر جائے ابھی، ورنہ کشتی غرق یہ ہو جائے گی، بولے یونس میں ہی ہوں خانہ خراب، مجھ پہ ہی نازل ہے اللہ کا عذاب، بولا یہ ملاح اے عالی صفات، آپ ہیں اللہ والے نیک ذات، قرآ ڈالا نا خدا نے 3 بار، ہر دفعہ یونس کا ہی آیا شمار، بولے یونس میں ہی ہوں ایسا بشر، آیا ہوں مالک سے اپنے بھاگ کر، کودے اس کشتی سے دریا میں نبی، اس کشتی سے دریا میں نبی، کودے اس کشتی سے دریا میں نبی، ڈوبے یونس پار کشتی ہو گئی، ڈوبے یونس پار کشتی ہو گئی، ڈوبے یونس پار کشتی ہو گئی، ڈوبے یونس پار کشتی ہو گئی۔ سامعین حضرات دیکھیے، جب حضرت یونس علیہ السلام وہ پہلا دریا پار کر کے آگے بڑھے تو ایک اور بڑا دریا راستے میں پڑتا ہے، جس کے کنارے پر ایک کشتی تھی، کچھ لوگ بیٹھے تھے، ملاح آپ کو دیکھ کر کہتا ہے کہ آئیے اے علی صفات، جب آپ کشتی میں بیٹھتے ہیں تو کشتی راستے میں بھنور میں پھنس جاتی ہے، یہ دیکھ کر ملاح کہتا ہے کہ کون ایسا شخص ہے جس کے سبب میری یہ کشتی بھنور میں پھنس گئی، جب قرآ ڈالا تو 3 بار حضرت یونس علیہ السلام کا ہی شمار آیا، یہ سن کر آپ اس کشتی سے دریا میں کود جاتے ہیں اور ڈوب جاتے ہیں، وہ کشتی پار ہو جاتی ہے، لیکن دریا میں ڈوبے تو لیکن اس کے بعد آپ کو ایک مچھلی نے نگل لیا، اور پھر کتنے دن آپ اس مچھلی کے پیٹ میں قید رہتے ہیں، اور کس طرح سے آپ اس مچھلی کے پیٹ سے آزاد ہوتے ہیں، یہ آپ سننے جا رہے ہیں، سماعت کیجیے گا۔ ہے محافظ سب کا رب العالمین، اس کی بے مرضی کوئی مرتا نہیں، دیکھیے یہ قدرت عز و جل، ایک مچھلی نے لیا ان کو نگل، آج یونس رنج و غم کے صید ہیں، پیٹ میں مچھلی کے اس دم قید ہیں، دیکھیے مچھلی نگل ان کو گئی، لے گئی تحت الثری میں اس گھڑی، یہ ہوا ارشاد رب اس ماہی کو، میرے یونس کو نہ کچھ تکلیف ہو، بال بھی کا جو یونس کا ہوا، سن اے مچھلی میں تجھے دوں گا سزا، 3 اندھیروں میں ہے اب یونس اسیر، واہ قدرت تیری ہے رب قدیر، ایک اندھیرا شکم ماہی جانیے، دوسرے دریا کا پانی مانیے، ہے اندھیرا تیسرا تحت الثری، روتے ہیں یونس نبی کے کیا ہوا، ہو گئی گم بیوی بچے کھو گئے، قید شکم ماہی میں ہم ہو گئے، عرش ہو تحت الثری ہو یا زمین، بندگی اس کی کہاں ہوتی نہیں،
संगरेजे और सारी मछलियां कर रहे थे हमदे रब्बे दो जहां। देख कर कुदरत ये अल्लाह पाक की महवे हैरत और नादिम थे नबी। शिकमे माही में थे यूनुस बेकरार, खौफ रब से रो रहे थे जार जार। कहते थे या रब सहारा कौन है, कहते थे या रब सहारा कौन है। ओ, कहते थे या रब सहारा कौन है। अब सिवा तेरे हमारा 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 कौन है। शिकमे माही में हजरत यूनुस बेकरार थे, यानी मछली के पेट में, और खौफ रब से ज़ारो क़तार रो रहे थे। कहते थे या रब सहारा कौन है, अब सिवा तेरे हमारा कौन है। और उसके बाद क्या होता है सुनिएगा। हजरत यूनुस ने रो रो कर कहा, मुझसे बेशक हो गई भारी खता। तेरी रहमत का भरोसा छोड़कर मैंने बांधी हाय हिजरत पर कमर। मैं हुआ मायूस, हिम्मत तोड़ दी, बेइजाजत अपनी बस्ती छोड़ दी। रहम कर मुझ पर के तू रहमान है, दोनों आलम का तू ही सुल्तान है। तूने अपनी मेहर से रब्बुल उला हजरत आदम की बख्शी थी खता। आग इब्राहीम पर गुलजार की, सब सिपा नमरूद की फिन्नार की। हजरत यूसुफ कुएं में जब गिरे, तेरे ही फजलो करम से वो बचे। कैद से आजाद उनको कर दिया, मिस्र का उनको बनाया बादशाह। हजरत याकूब की तूने सुनी, उनको बेटे से मिलाया दी खुशी। वादिये ऐमन पे जब बिजली गिरी, तूने मूसा की बचाई जिंदगी। गम के मारों का तू ही दमसाज है, ऐ खुदा तू सबका चारा साज है। मेरी भी या रब तू फैले मुस्तफा, बख्श दे मेरी खता ऐ किबरिया। या इलाही तेरा जो महबूब है, उन्हीं से यूनुस तेरा मंसूब है। मैं हूँ आसी और तू रब्बे गफूर, मेहर से तू बख्श दे मेरे कसूर। जब लिया यूनुस ने नामे मुस्तफा, या यूनुस ने नामे मुस्तफा। मुस्तफा जब लिया यूनुस ने नामे मुस्तफा, जोश में दरियाए रहमत आ गया। जोश में दरियाए रहमत आ गया। जोश में दरियाए रहमत आ गया। जब हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने परवरदिगार आलम के प्यारे महबूब जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का वास्ता दिया और कहा, या इलाही तेरा जो महबूब है उन्हीं से यूनुस तेरा मंसूब है। मैं हूँ आसी और तू रब्बे गफूर,
مہر سے تو بخش دے میرے قصور. جب لیا یونس نے نام مصطفیٰ جوش میں دریائے رحمت آ گیا. اور اس کے بعد کس طریقے سے حضرت یونس علیہ السلام کو اس مچھلی کے پیٹ سے رہائی ملتی ہے آگے سماعت کریں. پیٹ میں مچھلی کے یونس خیر سے بے خطر 40 دن رہتے رہے. حکم سے خالق کے پھر مچھلی وہی تیرتی ایک دن لبے ساحل گئی. آ گئی خشکی میں دریا سے نکل اور یونس کو دیا اس نے اگل. نرم و نازک تھا تنے اطہر سبھی دودھ جیسا تھا بدن سب اس گھڑی. حکم رب سے اس جگہ کدو اگا جس کے پتوں سے بدن ان کا ڈھکا. دھوپ اور مٹی مگس سے دی اما بیل کدو کی بنی ایک سائباں. پھل بھی ایک دم آ گیا اس بیل پر رحمت ربی کا تھا یہ سب اثر. پھل ہی کدو کا غذا ان کی بنا کھا کے وہ کرتے تھے اللہ کی ثنا. جب لگی ان کو ہوا تو جلد ہی ہو گئے فروا توانائی ملی. چلنے پھرنے لگ گئے یونس نبی مہر ان پر ہو گئی اللہ کی. پہلے سے بھی اور اچھے ہو گئے باخوشی پھر شکر کے سجدے کیے. پھر وطن کی سمت یونس چل دیے راستے منزل کے طے کرتے ہوئے. پہنچے ایک جہاں راستے میں نہر پر ان کو خیمہ سا لگا آیا نظر. آدمی بھی تھے وہاں موجود کچھ دھوپ میں تھے صاحباں مادود کچھ. دیکھ کر یونس نبی کو وہ بشر آئے یونس کی طرف سب دوڑ کر. با ادب آ کر کیا سب نے سلام اور بولے اے پیمبر نیک نام. ہم نے جب دریا میں ڈالا اپنا جال ہم نے جب دریا میں ڈالا اپنا جال ہم نے جب دریا میں ڈالا اپنا جال. خوبصورت اس میں آیا نو نہال. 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 دن اس مچھلی کے پیٹ میں رہنے کے بعد ایک دن جب وہ مچھلی دریا سے نکل کر خشکی میں آئی تو اس نے حضرت یونس علیہ السلام کو اگل دیا. آپ کا تن اطہر نرم و نازک دودھ جیسا تھا. حکم رب سے اس جگہ کدو اگا جس کے پتوں سے آپ کا بدن ڈھکا اور اس بیل سے آپ ایک صاحبہ بن گیا اور آپ کی غذا بھی وہی کدو بن گیا. ان کو جب ہوا لگی تو جسم فربا ہونے لگا, توانائی مل گئی. اس کے بعد جب آپ اچھے ہو گئے تو پھر اپنے وطن کی سمت چلے. راستے میں آپ کو خیمہ لگا ہوا نظر آیا. جب حضرت یونس وہاں گئے تو وہ لوگ آپ کو سلام کر کے کہتے ہیں کہ اے پیغمبر, ہم نے جب دریا میں اپنا یہ جال ڈالا تو اس میں خوبصورت ایک نونہال آیا ہے جس کی صورت آپ سے ملتی ہوئی ہے, آپ اس کو دیکھ لیجئے. تو دیکھیے حضرت یونس علیہ السلام جب اس نونہال کو, اس بچے کو دیکھتے ہیں تو پہچان جاتے ہیں وہ بچہ کون تھا. سماعت کیجیے گا. آپ کی صورت کا ہے وہ ماہرو, اس کو ہے والد کی اپنے جستجو,
हम यहाँ 40 दिन से हैं मुकीम, बच्चे को वालिद का है सदमा अजीम। मुंतजिर थे बच्चे वाला आएगा, अपने इस फर्जंद को ले जाएगा। बोले यूनुस बच्चा दरिया में गिरा, दूसरे को ले गया एक भेड़िया। मुझको वो बच्चा दिखाओ जल्द तर, बिल यकीन मेरा ही होगा वो पिसर। हाल यूनुस ने किया अपना बयां, हो गए हर शख्स के आंसू रवां। फिर गए खेमे पे यूनुस जल्द तर, दौड़ कर यूनुस से चिपटा वो पिसर। बाप ने भी प्यार से चूमा उसे, फिर कलेजे से लगा कर रो पड़े। बोले यूनुस शुक्र है अल्लाह का, मिल गया मेरा पिसर डूबा हुआ। गिर गए सजदे में और रोते रहे, कह के ये बेचैन वो होते रहे। रब्बे आलम मैं हुआ तुझसे खफा, रब्बे आलम मैं हुआ तुझसे खफा। मेरे मौला मौला, रब्बे आलम मैं हुआ तुझसे खफा। वाकई ये हो गई मुझसे खता, वाकई ये हो गई मुझसे खता, वाकई ये हो गई मुझसे खता, वाकई ये हो गई मुझसे खता। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम उस बच्चे को देखकर पहचान जाते हैं, ये वही बच्चा था जो दरिया में आपके कांधे से गिर गया था। और उसके बाद हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का वो दूसरा बेटा किस तरीके से मिलेगा, आप आगे समाप्त करें। आप उस बच्चे को लेकर चल दिए, महव था दिल शुक्र में अल्लाह के। दूसरे बच्चे का दिल में दर्द था, हिज्र में बीवी के चेहरा जर्द था। चलते चलते राह में फिर क्या हुआ, मोड़ पर बैठा शिकारी एक मिला। देखा जब यूनुस को बेहद खुश हुआ, बाअदब उनको सलाम उसने किया। साथ में यूनुस के बच्चा देख कर बोला ऐसा ही है लड़का मेरे घर। भेड़िए से मैंने छीना था उसे, आप हैं यूनुस नबी फरमाइए। सुन के यूनुस ने कहा लाओ पिसर, मैं उसे पहचान लूंगा देख कर। भेड़िया लड़के को मेरे ले गया, वो इसी मेरे पिसर का भाई था। वो शिकारी सुन के फौरन घर गया, लाके लड़का उसने यूनुस को दिया। देख कर यूनुस पिसर को खुश हुए, प्यार से चिपटा लिया उसको गले। शुक्र था अल्लाह का विरदे जुबां, थे खुशी के अश्क आंखों से रवां। दोनों भाई फिर बहम मिलकर गले, सिसकियां भर भर के वो रोते रहे। कहते थे दोनों ये रब का है करम, रख लिया हम तीनों का उसने भरम। वाकई उस रब की आला बात है, वाकई उस रब की आला बात है। वाकई उस रब की आला बात है। शादियों गम सब उसी के हाथ है, शादियों गम सब उसी के हाथ है, शादियों गम सब उसी के हाथ है, शादियों गम सब उसी के हाथ है।
सामीन हजरात, इस वक्त आप हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का बहुत ही प्यारा वाक़या समाअत फरमा रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला जब किसी से नाराज़ होता है तो क्या हो जाता है, और जब उसके प्यारे महबूब का कोई वास्ता देता है और रब राज़ी हो जाता है तो किस तरीक़े से उसके बिगड़े हुए काम बनना शुरू हो जाते हैं। इस वक्त आप यही वाक़या सुन रहे हैं। पहला बच्चा जो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का दरिया में गिरा था, वो एक शिकारी के जाल में फंस गया और मिल गया। लेकिन जब उस बच्चे को लेकर आप आगे बढ़े तो देखा कि एक मोड़ पर एक शिकारी बैठा हुआ है। जब उसने आपके साथ दूसरे बच्चे को देखा तो कहा कि इसी तरह का एक बच्चा मेरे घर भी है, और क्या आप यूनुस पैगंबर हैं? हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम कहते हैं कि वो दूसरा बच्चा मेरे इसी बच्चे के साथ कल मेरा बेटा था, मुझे उसको दिखा दीजिए। जब उस शिकारी ने उस बच्चे को आपको दिखाया तो आप फ़ौरन पहचान जाते हैं और फिर अपने उस बच्चे को भी गले से लगा लेते हैं। सब उस दम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। दोनों भाई और वालिद कहते थे, दोनों ये रब का है करम, रख लिया हम तीनों का उसने भरम, वाकई उस रब की आला ज़ात है, शादियों गम सब उसी के हाथ है। सामीन, अब दोनों बच्चे तो मिल गए, लेकिन देखिए अब बीवी हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की किस तरह मिलेंगी। ये बहुत ही दिलचस्प एक बंद हाजी शौक वजीर गंजवी साहब ने लिखा है, मुलाहिज़ा फरमाइए। बाप ने बहलाया बच्चों के लिए, साथ में ले उनको आगे चल दिए। धूप की गर्मी थी और गर्दे सफर, चलते चलते हो गया जब दोपहर। बिछड़े थे सब पेड़ के नीचे, कभी वो जगह उनको दोबारा फिर मिली। जो शजर उस जा पे सायादार था, उसके नीचे ठहरे दिल सरशार था। जिस शजर के नीचे थे यूनुस नबी, एक जमात डाकुओं की आ गई। देख कर एकदम ताज्जुब सा हुआ, साथ थी यूनुस की बीवी पारसा। डाकुओं का जो कि एक सरदार था, हजरते यूनुस के कदमों पर गिरा। बोला, मुझको बख्श दो प्यारे नबी, मैंने बेशक तोड़ दी हद जुल्म की। आपकी बीवी को मैं जब ले गया, घर में जाकर जब इरादा बद किया, एकदम एक जलजला सा आ गया। हाथ पांव सिल हुए, दम घुट गया। ये मुसीबत सर पे देखी नागहां, अर्ज की तुम बख्श दो ऐ मेरी माँ। डर गया बदकाम के अंजाम से, मैंने तौबा की बुरे हर काम से। माँ से बढ़कर एहतराम इनका किया, आपको फिर ढूंढता हर सू फिरा। खैर से जब आज मैं गुजरा इधर, आप मुझको आ गए इस जा नजर। पूछ कर बीबी से सब उसका बयान, पूछ कर बीबी से सब उसका बयान, पूछ कर बीबी से सब उसका बयान। हजरत यूनुस ने दी उसको अमान, हजरत यूनुस ने दी उसको अमान, हजरत यूनुस ने दी उसको अमान, हजरत यूनुस ने दी उसको अमान। देखिए हजरात, किस तरीके से आपकी बिछड़ी हुई बीवी भी मिल जाती हैं। जब आप उसी शजर के नीचे गए जहां कभी तीनों बिछड़े थे, आराम करने लगे तो देखा कि डाकुओं की वही जमात आ गई जो आपकी बीवी को कभी ले गई थी। और ये देखकर ताज्जुब सा हुआ कि उन डाकुओं के हमरा आपकी बीवी भी हैं।
لیکن ڈاکو کا جو ایک سردار تھا وہ حضرت یونس کے فوراً ہی قدموں پر گر پڑا اور کہا کہ اے پیارے نبی، میری خطائیں بخش دیجئے، میں بے شک بہت گناہ گار ہوں اور میں نے ظلم کی ساری حدیں توڑ دی ہیں۔ میں جب آپ کی بیوی کو لے گیا اور میں نے بد ارادہ کیا تو ایک دم ایک زلزلہ سا آیا اور میرے ہاتھ پاؤں سل ہو گئے، دم گھٹنے لگا۔ میں نے فوراً ہی معافی چاہی اور کہا کہ اے میری ماں، تم میری یہ خطا بخش دو۔ ڈر گیا بدکام کے انجام سے، میں نے توبہ کی برے ہر کام سے، ماں سے بڑھ کر احترام ان کا کیا، آپ کو پھر ڈھونڈتا ہر سو پھرا، خیر سے جب آپ یہاں مل گئے ہیں تو میں آپ سے بھی معافی چاہتا ہوں۔ حضرت یونس علیہ السلام نے یہ سارا واقعہ اپنی بیوی سے پوچھ کر اس کو معاف کر دیا۔ حضرات لیجئے اب آگے اور سنیے گا کیا ہوتا ہے۔ آج جب بچھڑے ہوئے سب مل گئے، فضل رب سے غنچے دل کھل گئے، ماں نے بچوں کو لگایا جب گلے، اشک آنکھوں سے خوشی کے بہ چلے، شکر یہ رب کا کیا سب نے ادا، پھر وہ مل کر قافلہ آگے چلا، حال اب ان بستی والوں کا سنو، چھوڑ آئے جن کو یونس دوستو، ہو گئے 40 دن تو دیکھیے، آسماں سے آئے شعلے آگ کے، اہل بستی دیکھ کر گھبرا گئے، مرد و زن سب ایک جگہ پر آ گئے، گر کے سجدے میں وہ روئے زار زار، بولے ہم کو دے اما پروردگار، بات یونس کی نہ ٹالیں گے کبھی، ہم سبھی ایمان لاتے ہیں ابھی، اب ہمارا تو ہی بس معبود ہے یقین تو ہر جگہ موجود ہے، دین حق تسلیم سب نے کر لیا، باخوشی یونس کا پھر کلمہ پڑھا، ہو گئیں ان کی دعائیں مستجاب، ہٹ گیا سب کے سروں سے وہ عذاب، فضل حق سے راہ حق ان کو ملی، ڈھونڈتے پھرتے تھے یونس کو سبھی، ایک دن یونس نبی جب مل گئے، غنچے دل سب کے ایک دم کھل گئے، بولے ہم پہ آیا تھا بھاری عذاب، آپ ہیں سچے نبی بے شک جناب، ہم نے جس دم آپ کا کلمہ پڑھا، جس دم آپ کا کلمہ پڑھا، ہم نے جس دم آپ کا کلمہ پڑھا، وہ عذاب نار ہم سے ہٹ گیا، وہ عذاب نار ہم سے ہٹ گیا، وہ عذاب نار ہم سے ہٹ گیا، وہ عذاب نار ہم سے ہٹ گیا۔ اپنی قوم کو حضرت یونس علیہ السلام جب چھوڑ کر آئے تھے، لیکن اب ان بستی والوں کا حال سنیے گا، جب پورے 40 دن ہو گئے تو جیسا کہ حضرت یونس علیہ السلام نے فرمایا تھا، آسمان سے آگ کے شعلے آئے، جس کو دیکھ کر وہ بستی والے گھبرا گئے اور سب مرد و زن ایک جگہ پر اکٹھا ہو گئے اور سجدے میں گر کر زار و قطار رونے لگے، کہنے لگے کہ اے پروردگار ہم کو امان دے، ہم نے حضرت یونس کی بات کو نہیں مانا اور ہم سب ابھی ایمان لاتے ہیں، ہمارا تو ہی معبود ہے اور ہمیں یہ یقین ہو گیا ہے کہ تو ہر جگہ موجود ہے، ہم نے دین حق تسلیم کر لیا ہے اور باخوشی یونس کا کلمہ بھی پڑھ لیا ہے،
اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی دعائیں مقبول فرمائیں اور ان کے سروں سے وہ عذاب ہٹ گیا۔ جب حضرت یونس علیہ السلام ان کو مل گئے تو ان سبھی کے غنچہ دل کھل گئے، بولے ہم پہ آیا تھا بھاری عذاب، آپ ہیں سچے نبی بے شک جناب، ہم نے جس دم آپ کا کلمہ پڑھا وہ عذاب نار ہم سے ہٹ گیا۔ لیکن حضرات اپنے آخری بند میں جناب حاجی شوق وزیر گنجوی کیا کہہ رہے ہیں یہ آپ سننے جا رہے ہیں۔ سامعین، ہماری کوشش رہے گی انشاءاللہ آگے ہم آپ کو داماد نبی اور شوہر بطول حضرت علی شیر خدا کا ایک واقعہ سنائیں۔ انشاءاللہ شان علی شیر خدا بہت جلد آپ کے سامنے پیش کیا جائے گا، ہماری اگلی پیشکش ہوگی، اور اس کے بعد انشاءاللہ ہم حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ بھی آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ انتظار کیجئے ہمارے ان دو کیسٹس کا، شان علی شیر خدا اور واقعہ حضرت جنید بغدادی۔ یہ الگ الگ دونوں کیسٹ کچھ دن کے بعد آپ کے سامنے آئیں گے، لیکن فی الحال اس کیسٹ کا یہ آخری بند آپ حضرات سماعت فرمائیے۔ جب ہوا معلوم یونس کے لیے اہل بستی سب مسلمان ہو گئے، بات پوری کی عذاب نار کی، رب نے مجھ کو کر دیا سچا نبی، حضرت یونس تھے بے حد شادماں، بخش دی اللہ نے سب کو امان، سب نے مل کر شکر کے سجدے کیے، سب نے یونس کے لیے تحفے دیے، اس قدر مانوس تھے سارے بشر، لے گئے تعظیم سے یونس کو گھر، دین کا پھر اس جگہ چرچا ہوا، چھا گیا ابر کرم اللہ کا، بات حق تسلیم کرنا چاہیے، خوف سے اللہ کے ڈرنا چاہیے، وقت پر امداد کرتا ہے وہی، غمزدوں کو شاد کرتا ہے وہی، شوق جس پر ہوتا ہے رب مہربان، جس پر ہوتا ہے رب مہربان، شوق جس پر ہوتا ہے رب مہربان، ہر بلا سے اس کو ملتی ہے امان، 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 شوق جس پر ہوتا ہے رب مہربان، شوق جس پر ہوتا ہے رب مہربان، شوق جس پر ہوتا ہے رب مہربان، ہر بلا سے اس کو ملتی ہے امان، ہر بلا سے